और सुनाज़रीन प्रोग्राम जवाब खपे के साथ में हूं इम्तियाज मीर। 2024 कैसा रहा, क्या चैलेंजेस थे, क्या एक्सपीरियंस हुआ, और 2025 कैसा रहेगा। जो चैलेंजेस हैं दुनिया के अंदर 2024 में बहुत सी इनोवेशंस हुई, बहुत से चैलेंजेस भी, कॉन्फ्लिक्ट्स भी, और 2025 के अंदर बहुत से चैलेंजेस वही होंगे जो 2024 में। मुझे ज्वाइन किया है, एकेडमिक हैं, कॉलमनिस्ट हैं और फार्मर एम्बेसडर हैं जी.आर. बलोच साहब मेरे साथ हैं। जी.आर. साहब, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। थैंक यू सर। सर, बहुत से चैलेंजेस आपके सामने हैं 2024 के चैलेंजेस, चाहे डिप्लोमेटिक फ्रंट पे, पॉलिटिकल फ्रंट पे, सोशल फ्रंट के ऊपर, क्या कहेंगे 2025 कैसा रहेगा? मीर साहब, 2024 की एक लिहाज से लेगेसी होगी जो कि लिंगर ऑन करेगी 2025 तक। सही। और हमें इससे पहले कि कुछ कहें हम कि 25 में क्या होने वाला है, हमें देखना चाहिए कि 24 में क्या हालात रहे। सबसे पहले तो जो सबसे बड़ा जो कजिया या हादसा 24 का है वो है गजा। गजा में जिस तरह से एक रूल बेस्ड वर्ल्ड ऑर्डर की धज्जियां उड़ाई गई, इंसानियत के जो उसूल हैं, जंग के जो उसूल हैं, उन तमाम को जो है वो पामाल किया गया, और जिस तरह से बेगुनाह सिविलियंस का, बच्चों का, खवातीन का खून बहाया गया, बहाया जा रहा है। तो मुझे अनफॉर्चुनेटली ये लगता है कि जब तक कि कोई डिसाइसिव एक्शन नहीं लेती उम्मत इस्लामिया या अरब वर्ल्ड, तो एक लिहाज से वहां पे कुछ वक्त के लिए लगता है कि इजराइल अपने दहशतगर्दी को जारी रखेगा। अब चूंकि हम मिडल ईस्ट में हैं, तो आई थिंक आखिरी जो नवंबर का महीना बहुत ही हिस्टोरिकल महीना सीरिया के अंदर जो तब्दीलियां आई हैं उस लिहाज से आया कि 50 साल से ज्यादा असद फैमिली ने रूल किया सीरिया को, उसका इख्तिताम हुआ और एक इस्लामिस्ट राइट विंग कोलिशन ऑफ फाइटर्स ने या रेजिस्टेंस ने पावर ले लिया है। अब वो आने वाले सालों में या दिनों में क्या करेंगे वो इट्स डिफिकल्ट टू प्रिडिक्ट, क्योंकि वो जंग करना सीखे हैं, गवर्न करना क्या वो सीखेंगे। लेकिन लगता ये है कि उनको रीजनल सपोर्ट भी शामिल है और उनको इंटरनेशनल सपोर्ट ऑफ द पावरफुल कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड भी शामिल है, जिसमें यूएस है, वेस्ट है, साथ नीबर्स जो है वो टर्की है, बल्कि आज अभी जो है इस वक्त गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल का एक डेलीगेशन उनके पास आया हुआ है, कुवैत का डेलीगेशन फॉरेन मिनिस्टर आया हुआ है। तो इस लिहाज से ये लगता है कि चूंकि वो एक इंतहाई गैर मकबूल रिजीम था जिसका इख्तिताम हुआ, तो उसकी गैर मकबूलियत इनकी स्ट्रेंथ बन गई है, जो अभी वहां पे जो पावर में है या जो जिन्होंने कंट्रोल संभाला हुआ है। अब ये एक सिचुएशन 25 में मुझे लगता है कि टाइम लगेगा। वो खुद भी कह रहे हैं कि हमें 3 से 4 साल लगेंगे कि नॉर्मल तरीके से मैं एज ए डेमोक्रेटिक कंट्री इमर्ज हूं, और वो गलत भी नहीं कहते। साल हर साल की बैड गवर्नेंस और अथॉरिटेरियन रिजीम जो कि मुकम्मल तौर पे उनके मुखाबरात है, जो उनकी इंटेलिजेंस एजेंसीज अपरेटस था, उसके अंदर था एक माइनॉरिटी फैक्शन था अलावाइट का, जिसने एक मेजॉरिटी सुन्नी को जो है वो जो कि 70% से भी 80% से ज्यादा है, उनको कंट्रोल किया हुआ था, और वो भी डंडे के जोर के ऊपर स्टेट कोएशन के साथ था। तो हो सकता है कि वो अब आहिस्ता आहिस्ता कॉमन अपनी जो है वो आदमी को रिलीफ देना शुरू करें और एक नॉर्मल जिंदगी शुरू कर दें। अब हम आते हैं अपने यूक्रेन की तरफ, जहां पे एक्टिव जो है वो कॉन्फ्लिक्ट जारी है। वो अभी तक जो है वो इख्तिताम पजीर नहीं हो रहा। दोनों तरफ से 40 से 50 हजार कैजुअल्टीज हो गई हैं। यूक्रेन पूरा मुकम्मल तौर पर उसका इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह बर्बाद हो गया है। सबसे ज्यादा पॉपुलेशन उसकी जो है वो रिफ्यूजी बन गई है। आने वाले क्या साल 25 में उनके लिए कोई खुशखबरी है? लगता नहीं है, इसलिए कि जब तक के जो पावर स्ट्रगल है बिटवीन यूएस एंड द वेस्टर्न कंट्रीज लेड बाय यूएस,
and the Russian Federation supported by some other country, उनका कोई आपस में बैठ के कोई फैसला नहीं होता, यूक्रेन नहीं आता समझने के वो कुछ वहां अमन आ सकेगा। जाए कि आने वाले यूएस प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा है कि वो जैसे ही आएंगे तो ये दोनों जंगें खत्म करवाएंगे। वी ओनली होप दैट ही स्टैंड्स बाय हिज वर्ड्स एंड इम्प्लीमेंट्स इट। इससे ज्यादा बेहतर कोई और आउटकम उसके आने का नहीं हो सकता। अब आते हैं हम अपने खित्ते की तरफ, तो अनफॉर्चुनेटली सर मैं एक सवाल कर लूं इसमें से, यूरोपियन ममालिक, आपको पता है उन्होंने दूसरी सेकंड वर्ल्ड वॉर को देखा है, जंग से बड़े खौफजदा हैं, आपको पता है, बड़ा खौफ है कि जंग ना हो। एक बात, दूसरी बात, एनर्जी क्राइसिस, एनर्जी मार्केट, सबसे ज्यादा खौफ है। जिस तरह चाहे जर्मन हो, उनका भी पूरा दारोमदार आपको पता है रशियन के ऊपर है। एंजेला मर्केल ने जो एग्रीमेंट किया था, 2 लाइनें जो उनकी थी, जो वो भी आपको याद होगा। और दूसरा हंगरी हो, स्लोवाकिया हो, उनकी गवर्नमेंट ने भी उनके साथ, और यूरोप के अंदर अगर ये जंग कंटिन्यू होती है, यूक्रेन इस पाइपलाइन जो यूक्रेन से गुजर रही है उसको रोका है और रोकते हैं, तो यूरोप के अंदर एनर्जी क्राइसिस बढ़ेगा, इकोनॉमी जो है ना वहां बैठ जाएगी, एक बड़ा क्राइसिस आएगा। क्या कहेंगे? यस, यूरोप के लिए जो सिनारियो मुख्तलिफ एनालिस्ट जो है वो भी जो सिनारियो बिल्डिंग हो रही है कि यूरोप आने वाले दिनों में मजीद और वीक होता चला जाएगा इकोनॉमिकली, इंडस्ट्रियली, बिकॉज ऑफ द क्राइसिस, बिकॉज ऑफ द एनर्जी क्राइसिस की वजह से, और आपस में इनकी अपनी डिसयूनिटी। अब क्योंकि इतनी डाइवर्स जो है वो 22-23 कंट्रीज हो गई हैं, कुछ ईस्ट यूरोपियन की हैं, कुछ वेस्ट यूरोपियन है, तो इसके लिहाज से वो बहुत डिसजॉइंटेड एक फ्रंट है उनका। तो आने वाले दिनों में एज अ पॉलिटिकल ब्लॉक, इवन एज ए इकोनॉमिक ब्लॉक जो है वो डिक्लाइन की तरफ जा रहे हैं, अनलेस दे चेंज द कोर्स। वो जिस तरह से वो क्लेम कर रहे हैं कि हम अपने दिफा का खुद इंतजाम करेंगे, हम एक इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी करेंगे, तो शायद उसके अंदर वो फिर अगले आने वाले 4-5 सालों के बाद उसके फ्रूट्स आना शुरू हो जाए। लेकिन अगर ये इसी तरह से एक अपेंडेज रहे मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स ऑफ द यूएस और बाकी अपने भी वेस्टर्न जो इंडस्ट्री है आर्मामेंट की, और वो नेटो के अम्ब्रेला के तहत जो है वो ग्लोबल डोमिनेंस ऑफ यूएस का सपोर्ट करते रहे, और तो फिर मेरा ख्याल है उनकी डिक्लाइन चलती रहेगी। वो एज ए एंटिटी, एज ए पॉलिटिकल वॉइस, इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल वॉइस इमर्ज नहीं कर सकेंगे। वो हमेशा एक सबसर्विएंट और एक सेकंड फिडल टू व्हाट यूएस डज इन द वर्ल्ड, दे विल रिमेन इन दैट स्टेट। सर, चाइना, आपको पता है हाल ही में आपकी नज़र से, क्योंकि आप एकेडमिक हैं और आपकी नज़र से गुजरा होगा कि 5th जनरेशन को तो हम डिस्कस करते हैं, 6th जनरेशन का आपको पता है जेट एक जिस तरह लॉन्च किया है चाइना ने, पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है उन्होंने कि रेडार भी उसको जो है ना उसकी वो एक्सेस में नहीं आ सकता, अमेरिकन के लिए भी, क्योंकि उसने जिस तरह टेक्नोलॉजी के अंदर एक बड़ा ही एक एडवांसमेंट है। क्या कहेंगे चाइना जिस तरफ इस तरफ बढ़ रहा है, और दूसरा रशियन के करीब होना, आपको पता है नॉर्थ कोरिया, ईरान, ये जिस तरह ममालिक का एक स्ट्रेटेजिक अलायंस है, डिफेंस अलायंस भी है, क्या कहेंगे? जी, चाइना तो माशाल्लाह अभी जो हमारे दोस्त होने के नाते से हम लफ्ज़ माशाल्लाह इसलिए कहते हैं कि एक वो उसमें इमोशन भी है हमारा, तो वो इट इज ऑन द कोर्स टू बिकमिंग एक सुपर पावर हो गया है, सेकंड बिगेस्ट लार्जेस्ट इकोनॉमी, द सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी है, और 2030 तक जो है वो लार्जेस्ट इकोनॉमी दुनिया की बन जाएगी। मिलिटरीली भी ऑलमोस्ट काइंड ऑफ कंपीटिंग विद द यूएस, टेक्नोलॉजिकली भी उस लेवल पे आ चुका है, और बड़ा, और उसने अपने खासतौर पर सीपैक के बाद या रोड एंड बेल्ट इनिशिएटिव के साथ इस तरह पॉलिटिकल और इकोनॉमिक अलायंसेस बना लिए पूरी दुनिया में कि वो एक कोई शक नहीं कि एक
بڑا گلوبل پاور بن گیا ہے with all the elements, that is military, diplomatic and technological prowess. تو اس لحاظ سے چائنا کو میں آگے اور بڑھتے ہوئے دیکھ رہا ہوں. حالانکہ یہ کچھ میڈیا، ویسٹرن میڈیا کہتا ہے کہ ان کی اکانومی سلو ہو جائے گی، اس کے باوجود بھی چائنا کا جو مارچ ہے ٹورڈس ایکوائرنگ دیٹ اسٹیٹس آف اے سپر پاور، ایٹ لیسٹ اٹ ول ہیلپ. وہ جو ہم سب کا خواب ہے کہ ایک ملٹی پولر ورلڈ ہو، ایک یونی پولر ورلڈ نہ ہو، اس کے اندر ایک بہت بڑا انفلوئنشل جو ہے وہ ملک ہے اور ہوتا چلا جائے گا. تو اگلے آنے والے دنوں میں، سالوں میں ہم دیکھیں گے چائنا کا انفلوئنس بڑھتا چلا جائے گا. ہاں خطرہ ضرور ہے، کیونکہ تائیوان کا جو ایشو ہے جس کو انہوں نے الائیو رکھا ہوا ہے ویسٹ نے اور یو ایس نے، اس کے اوپر اگر کنفلکٹ ہو جاتا ہے تو پھر ان حالات میں سچویشن تبدیل ہو سکتی ہے. لیکن میں نہیں سمجھتا کہ چائنا ول نیسسریلی stuck into some kind of a armed conflict with the West or with the US. وہ اپنے آپ کو جنگ سے دور رکھے گا. یہ ان کا ٹگ آف وار پولیٹیکل اور ڈپلومیٹک چلتا رہے گا. اور چائنا کو میں بہت بڑی طاقت جو ہے ابھرتے ہوئے دیکھ رہا ہوں آنے والے سال میں. جیسا پاکستان آپ کو پتا ہے کہ بار بار ایک جو گورنمنٹ ہے آپ کو پتا ہے طالبان کی، اس کے ساتھ بار بار ایک کوشش، اس کے اندر چائنا نے بھی ایک کوشش کی کہ اس ٹینشن کو ڈیفیوز کیا جائے. جس طرح افغان سرزمین استعمال ہو رہی ہے پاکستان کے خلاف، ٹی ٹی پی استعمال کر رہا ہے، اور جس طرح حملے بھی ہوئے جوانوں کے اوپر، شہادتیں بھی ہوئی، پاکستان نے منہ توڑ جواب دیا ہے. کیا کہیں گے یہ 2025 میں آپ اس کو کچھ کم ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ کوئی آواز کٹ گیا تھا، آپ نے تھوڑا ریپیٹ کیجئے اپنی سوال کو. افغانستان کے حوالے سے آپ اس ٹینشن کو کم ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ جی دیکھیے، افغانستان ایک بہت بڑا چیلنج ہے ہمارے لیے. سالہ سال سے 50-60 سال سے ہم افغانستان کو سپورٹ کرتے رہے. پہلے یہ رشین انویژن کے پر، اس کے بعد پھر جو سینکشنز لگی 9/11 کے بعد. تو پاکستان اور افغانستان کا ایک سمبیوٹک ریلیشن شپ ہے، تاریخی طور پہ ہے، روایتی طور کے اوپر ہے، آئیڈیالوجیکل ہے. اور ہمارے جو سرحد ہے بہت لمبی سرحد ہے، سب سے بڑی، اور اس کے آس پاس جو ٹرائبز ہیں وہ آپس میں رشتہ داریاں ہیں، وہی جو رہتے ہیں. تو اس لحاظ سے ہمارے لیے بہت بڑا چیلنج ہے. ڈپلومیٹک بھی سب سے بڑا پولیٹیکل اور ڈپلومیٹک چیلنج ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جہاں آپ اپنی کائنیٹک انرجی ضرور ان ایلیمنٹ کے خلاف استعمال کریں جو پاکستان کے اندر آ کے ٹیررزم کی جو ہے وہ ایکٹ کرتے ہیں، لیکن ہمیں راستہ نیگوشیشنز کا، ہمیں راستہ ڈپلومیٹک چینلز کا بالکل اوپن رکھنا چاہیے، ان کو اعتماد لینا چاہیے. اور ہمیں یہاں پہ پاکستان کی اس ڈپلومیٹک اسکل کا ٹیسٹ ہے کہ ہم کس طرح سے دونوں کام اکٹھے ایک وقت میں کریں. تو ان ایلیمنٹس کو بھی جو پاکستان میں، جو کہ افغانستان کی سرزمین استعمال کر رہے ہیں پاکستان کے خلاف، ان کی بھی قلع خما کریں. ایٹ دا سیم ٹائم ہم افغان عوام کے ساتھ اپنا رشتہ جو ہے وہ جوڑے رکھیں، اور جو افغان گورنمنٹ ہے اس کے ساتھ ہمارا جو کمیونیکیشن چینل ہے وہ بھی جاری رہے. بڑی مہربانی جی آر بلوچ صاحب، آپ کا پوائنٹ آف ویو، آپ کا انالیسز 2024 2025 کیسا رہے گا، 2024 کے چیلنجز، معاشی صورتحال آپ کے سامنے. نہ بریک جو ٹائم تھیو آپ بریک ہم پوتھا جو ڈسکشن کرتے ہیں. ویلکم ناظرین، مجھے ٹیلی لائن پہ جوائن کیا ہے ٹاپ لیڈنگ پاکستان کی ماڈل ہے، ڈرامہ آرٹسٹ ہیں، فیشن ڈیزائنر ہیں، کسی تعارف اور تعریف کی محتاج نہیں ہے، ہمارا ایسٹ ہیں اس خطے کا. نادیہ حسین صاحبہ میرے ساتھ ہیں. میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا چیلنجز ہیں فیشن انڈسٹری کو، ڈرامہ انڈسٹری کو 2024 آپ کے سامنے ہے، اور 2025 میں ہم اسٹیپ انٹو ہو رہے ہیں، کیا کہیں گی؟ فیشن کو تھوڑی بہت چیلنجز ہیں شاید، کیونکہ سوشل میڈیا کی وجہ سے جو ہیں وہ
اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ جنرلی فیشن شوز اور وہ ساری چیزیں تو نہیں ہو رہی ہیں, بٹ ڈرامہ انڈسٹری کو تو کوئی چیلنجز نہیں ہے. سچ مجھے نہیں لگتا کہ ڈرامہ انڈسٹری کو کوئی چیلنجز ہیں, ایون دو کہ خیر پاکستان میں جو ہیں وہ کیونکہ شاید او ٹی ٹی اتنا زیادہ پاپولر نہیں ہے, یا او ٹی ٹی جو ہیں وہ لوگ اتنا افورڈ نہیں کر سکتے, سبسکرپشن بیسڈ ہوتے ہیں, صحیح. تو اس وجہ سے شاید ڈرامہ جو ہے وہ کیونکہ فری آف کاسٹ انٹرٹینمنٹ ہے, تو اس وجہ سے لوگ جو ہے وہ دیکھتے ہیں اس کو. فلم انڈسٹری کو آپ کس طرح دیکھ رہی ہیں کہ گورنمنٹ لیول پہ آپ کو کچھ سیریسنیس نظر آ رہی ہے کہ گورنمنٹ چاہتی ہے کہ اس کو پروموٹ کیا جائے, ایک سپورٹ ہو, کیا کہیں گے؟ ویل گورنمنٹ کی طرف سے تھوڑا بہت تو سپورٹ کی, مطلب میں پچھلے سال ایک ایونٹ پہ گئی تھی جہاں پہ پی ٹی وی کے ایوارڈز تھے, اور انہوں نے پورا اناؤنس کیا تھا مریم اورنگزیب صاحبہ نے کہ جی فلم کی طرف, فلم کی جو ہے وہ چیز کو ہم کریں گے اور ہم پروموٹ کرنا چاہتے ہیں آل دیٹ, بٹ اب تک تو میں نے کچھ اس کی پیش رفت دیکھی نہیں ہے. سو آف کورس مے بی دا گورنمنٹ وانٹس, بٹ there are no budgets for it, and there will be never be I think any allocated budget. جس قسم کا وہ بجٹ دیں گے اس میں تو آپ ٹیلی فلم بنا سکتے ہیں لیکن فلم نہیں بنا سکتے. آپ فلم جو ہے وہ کم از کم 6-7 کروڑ کی فلم بنتی ہے جو اچھی تھوڑی بہت فلم ہوگی, لیکن not the kind of budget that they will allocate. آپ بھی تھیں واشنگٹن ڈی سی میں, ایک ایونٹ تھا اپنا کا, آپ کو پتا ہے آئی واز آلسو دیئر ان واشنگٹن ڈی سی, آئی آر ایف کا ایک ایونٹ تھا. باہر کے ایونٹس جو ہے آپ ہو, کافی لوگ ہیں, انٹرنیشنل ایونٹ پاکستانی جہاں بھی ہوتے ہیں انوائٹ کرتے ہیں, جرنلسٹ ہو, اینکرز ہوں, ماڈلز ہوں, آپ ہوں, آپ ایک بڑا نام ہے پاکستان کا. پاکستان کے اندر وہ اتنی ریکگنیشن نہیں ملتی جو باہر ملتی ہے, کیا کہیں گے؟ آئی تھنک کہ یہ ایک اوور آل فینومینا ہے. مجھے لگتا ہے کہ جو ہماری ملک سے جو باہر لوگ رہتے ہیں ان کو اپنے جو لوگ ہیں, اپنے جو ان کے سیلیبریٹیز ہیں, بیکاز وہ آتے ہی ہیں جو ہیں وہ پاکستان سے ہی آتے ہیں, تو جو باہر ملک رہ رہے ہیں they don't have access to those people, they don't have easy access to those celebrities. اس وجہ سے جو ہیں وہ زیادہ تھوڑا سا مجھے لگتا ہے they are more happy to meet the celebrities, because with us ہم لوگ پاکستان میں جو ہیں already a lot of people have, if they don't have access to it, لیکن یہ کہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی ایونٹ میں یا کسی ہوٹل میں, کسی ریسٹورینٹ میں, دکان پہ, ہسپتال میں, ادھر ادھر کافی جو ہے وہ جو بڑے شہر ہیں جہاں پہ زیادہ تر رہتے ہیں سیلیبریٹیز, ان کو تو they keep seeing like in coffee shops or anywhere, but پاکستان میں بھی اگر آپ چھوٹے گاؤں میں جاؤں یا شہروں میں جاؤں تو وہاں پہ بھی بہت ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے. سیم جو ایکسائٹمنٹ ہے وہ آپ کی باہر ملکوں میں بھی ہے, بیکاز ان کے پاس ایکسیس اتنا نہیں ہے, ایزی ایکسیس نہیں ہے. جس طرح انٹرنیشنل ایونٹس ہوتے ہیں, آپ کو پتا ہے دبئی میں ہوتے ہیں, امریکہ میں ہوتے ہیں, یورپ کے اندر ہوتے ہیں, ہمارے پاس اس طرح کے انٹرنیشنل ایونٹس نہیں ہو رہے ہیں. جس طرح کی امیج بلڈنگ ہوتی ہے, آپ کے اپنے ٹیلنٹ کو جس طرح پروموٹ کیا جاتا ہے انٹرنیشنلی, وہ چیزوں کی بڑی کمی ہوئے. چاہے ہمارے میوزیشین ہو, چاہے ہمارے سنگر ہو, چاہے ہمارے ڈرامہ آرٹسٹ ہو, چاہے ہماری ٹاپ لیڈنگ جو ماڈلز ہیں ان کو پروموٹ کیا جائے, اس چیز کی ایک بڑی کمی نظر آ رہی. انٹرٹینمنٹ ہماری سوسائٹی کے اندر آپ کو خود پتہ ہے کہ ایک بڑی ٹینشن, اور آپ کو پتہ ہے انٹرٹینمنٹ کی سخت ضرورت ہے. ہمارے ہاں بہت سے نیوز چینل ہے, انٹرٹینمنٹ فرنٹ پہ بہت ہی کم کام کیا جا رہا ہے, کیا وجہ ہے؟ اٹ ریکوائرز اے لاٹ آف بجٹ. خاص طور پہ جو ایونٹس ہوتے ہیں اس کے لیے آپ کو بہت بجٹ لگانے پڑتے ہیں, اور پھر شاید ان کو لگتا ہے کہ جی اتنا ریٹرن نہیں ہے. لائک نیوز جو ہے وہ پھر بھی آسان ہے, کیونکہ آپ کو ایک اسٹوڈیو میں آپ بیٹھے ہیں اور آپ کے پاس جو ہے نا آپ کی بجٹنگ جو ہے وہ بڑی منیمل ہو جاتی ہے, کیونکہ آپ کو بس خبریں چلانی ہے, ایک اسٹوڈیو سے بیٹھ کر آپ کو خبریں چلانی ہے, کروما بھی لگا ہوگا اٹس اوکے. لیکن انٹرٹینمنٹ بیسڈ ہیں وہ ریکوائرز بجٹ. چاہے آپ ڈرامہ بنا رہے ہیں, فلم بنا رہے ہیں, آپ ایونٹ کر رہے ہیں, اٹ ریکوائرز بجٹ. وہ بجٹ کون نکالے گا؟ بجٹ نکلے گا, کوئی نکالے گا تو پھر ایونٹس ہوں گے, کچھ چیزیں ہوں گی. وہ بجٹ ہی نکالنے کے لیے تیار نہیں ہے. پرائیویٹ بھی ادارے ہیں وہ
उनके पास इतने बड़े बड़े बजट नहीं है कि वो इस किस्म के बड़े बड़े इवेंट्स करें. बहुत कम हैं इदारे जो एक्चुअली सिर्फ हम टीवी है जो इवेंट्स करता है, या फिर ये कि लक्स इवेंट्स करता है, दैट्स इट. और तो कोई इवेंट नहीं है पाकिस्तान में. बड़ी मेहरबानी. पाकिस्तान की टॉप लीडिंग ड्रामा आर्टिस्ट, मॉडल, एंकर और फैशन डिज़ाइनर नादिया हुसैन साहिबा का पॉइंट ऑफ व्यू आपके सामने है, तज्जिया आपके सामने है कि बजट बड़ा अहम होता है गवर्नमेंट को एंटरटेनमेंट के ऊपर, फैशन इंडस्ट्री के ऊपर और अपने टैलेंट के ऊपर जो है तवज्जो देनी चाहिए. नाज़रीन, ब्रेक का टाइम है, ब्रेक के बाद आते हैं. वेलकम नाज़रीन. 2024 मुश्किलात हुयूं कुछ पाकिस्तान जे लाइ. फैक्ट्स एंड फिगर कुछ बेहतर होया, मैशियत बेहतर थी रही आहे, इन्वेस्टमेंट अचे पई, इंडस्ट्रियलाइजेशन जे अंदरि बहितरी पई अचे. इहो क्रेडिट आर्मी चीफ, वज़ीर आज़म ऐं गवर्नमेंट ॾे वञे पियो. पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी क़यादत हुजे, नून लीग हुजे, गॾिजी करे मुल्क जे अंदरि हिकु सियासी इस्तेहकाम अचे पियो. ऐं सियासी इस्तेहकाम हूंदो त मुआशी इस्तेहकाम हूंदो. उन सां गॾु कुझु फ्रंट्स ते चैलेंजिस बि आहिनि. दहशतगर्दी हुजे, अञा मैशियत खे बहितर करणो आहे ऐं मुल्क जे अंदरि काथे दहशतगर्दी जा वाक़ियात हुजनि, पारा चनार हुजे, KP के अंदरि हुजे, बलोचिस्तान हुजे, उते अफ़वाज जा पाक फ़ौज जी वॾियूं क़ुर्बानियूं आहिनि ऐं उते अमन अमान क़ाइमु करणु ऐं मुल्क जे लाइ क़ुर्बानियूं ॾियणु हिकु अज़ीम क़ुर्बानियूं आहिनि हिन मुल्क जे लाइ दहशतगर्दनि जे ख़िलाफ़. ऐं पाकिस्तान हिकिड़ो पुरअमन मुल्क आहे 2025 जे अंदरि. ऐं पाकिस्तान वधीक अञा मज़बूत थींदो, ख़ुशहाल थींदो. हुकूमत पंहिंजो टर्म पूरो कंदी ऐं हुकूमत कोशिशि कंदी त अवाम खे रिलीफ ॾिनो वञे ऐं मुल्क जे अंदरि सियासी इस्तेहकाम हुजे, अमुन हुजे ऐं मुल्क खे मुआशी इस्तेहकाम ॾिनो वञे त जीअं माण्हुनि ताईं, अवाम ताईं, पब्लिक ताईं हिकिड़ो इस्तेहकाम हुजे ऐं इस्तेहकाम सां ख़ुशहाली अचे. इन ई सां गॾु इजाज़त. अल्लाह.